औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 44 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 3 है। आयत नंबर 43 में अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ अज़ाब ज़दा अक़वाम का ज़िक्र फरमाया और फरमाया कि मनमानी करती रही और ढील दिए रखी, लेकिन जब वक्त मुकर्रर पूरा हुआ तो एक लम्हा आगे पीछे नहीं हुआ और उनको अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ का सामना करना पड़ा। फरमाया कि सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम की बात चले, सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम को ही नहीं, नूह अलैहिस्सलाम की बस्ती को ही नहीं, नूह अलैहिस्सलाम की कौम को ही अज़ाब नहीं आया, बल्कि सारे ही ना मानने वाली अक़वाम को अज़ाब ने पकड़ा और उनको फिर एक लम्हा मोहलत नहीं दी गई और हर एक ने अपने पैगम्बर को जुटलाया। और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि फिर कुछ और बस्तियां ऐसी उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम के बाद लगातार हमने रसूल भेजे, मसलसल रसूल, सुम्मा अरसलना रसूलन ततरा, फिर मसलसल रसूल भेजे हर एक कौम की तरफ, और एक के बाद दूसरा अज़ाब का शिकार होती गई कौम और एक के बाद दूसरी इनकार करती गई, तकज़ीब करती गई और फिर उसका मज़ा चखती गई और मसलसल नाकाम होती गई और तबाह बर्बाद हो गई। फरमाया कि सुम्मा अरसलना रसूलन ततरा, फिर हमने मुसलसल हर एक बस्ती में रसूल भेजना शुरू कर दिए। उसके बाद मुतवातर रसूल आते रहे। कुल्लमा जा उम्मत रसूलहा, जब भी कभी किसी उम्मत पर हमारा नया रसूल भेजते तो वो पिछले उम्मत की हूबहू उसके साथ रवैया रखती, जैसे कि पिछली उम्मतों ने अपने रसूलों के साथ किया। हर आने वाली उम्मत, हर आने वाली कौम, हर आने वाले नबी और पैगम्बर के लिए वही सलूक करती रही, यानी कि मुसलसल, और रसूल भी हर एक रसूल मुसलसल वही करता रहा जो पिछले रसूल ने किया। ऐसे कि जिस भी रसूल को भेजा, ये बनी इसराइल की बात अल्लाह तबारक व तआला दोहरा रहे हैं। बनी इसराइल पे अल्लाह तबारक व तआला ने कम व बेश 1,24,000 में से अक्सर नबी ज़्यादा ही बनी इसराइल में अल्लाह तबारक व तआला ने मबूस फरमाए। बनी इसराइल अपने आप को अल्लाह की लाडली कौम समझते और हर दफ़ा रसूल का इनकार करते तो फिर अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से जब उन्हें डराया जाता तो वो कहते कि हम अल्लाह तबारक व तआला के लाडले हैं, हमें अज़ाब आएगा ही नहीं, और अगर आएगा भी तो अय्यामन मादूदात, कुछ दिनों का अज़ाब होगा और वो हम सह लेंगे। फिर उन्होंने मुसलसल रसूलों की नाफरमानी की और नाफरमानी करते करते बिला आखिर ईसा अलैहिस्सलाम तक पहुँच गए, और जब ईसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचे तो फिर आगे डिटेल गुजरे आएगी। और फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि मुसलसल रसूल भेजे और हर एक ने एक दूसरे के नक्शे कदम पर चलते हुए एक दूसरे को मिशल राह बनाया और उसी तरह तकालीफ दी रसूल को जिस तरह के पहली उम्मतों ने दी, और वही अल्फाज और वही डिमांड रखी, और उसी तरह के हर एक उम्मत पिछले नबी को जुटलाती, और जब अगले वाला उससे बाद वाला आता तो वो कहती कि हम तो पहले नबी के पैरोकार हैं, हम तुझे नहीं मानते। अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे ये वादा किया हुआ है कि हम अपने ही नबी के पैरोकार रहें। अल्लाह तबारक व तआला का ये हुक्म है कि हम बाद में आने वाले नबी को नहीं मानते। लेकिन वह होता ये था कि पहला जब नबी उनके पास मौजूद होता था तो वो उसको भी कहते कि हम पहले वाले नबी के पैरोकार हैं, जब उससे पहला होता तो उसको भी कहते। लेकिन पैगाम हक़ जब जिस भी हर नबी ने दिया और किसी एक का भी उन्होंने कबूल नहीं किया, और हर नबी ने तौहीद बारी ताला की तरफ उन्हें मुतवज्जे करने की कोशिश की और शिर्क की नफ़ी की, रद्द शिर्क की तरफ मुतवज्जे किया। लेकिन हर एक ने अपने बाप दादा के किस्से सुनाकर नबी को जुटलाया, और जब नबी जुटला के मायूस हो जाता तो वह दुआ करता, बद्दुआ करता। अल्लाह तबारक व तआला वक्त मुकर्रर पर कौम को तबाह करते, और जब कौम तबाह हो जाती को दूसरा नबी आ जाता, और दूसरे नबी को जब तबलीग करते तो हर एक यही कहता कि हम अपने बाप दादा से यही सुनते आ रहे हैं, हमने अपने बाप दादा के मज़हब को नहीं छोड़ना तेरे कहने पे। और
اگر ہمارے باپ دادا غلط تھے تو وہ عذاب کیوں نہیں آیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے وعدہ لیا کہ ہم اپنے ہی نبی کے تابع رہے اور ہم اپنے نبی کے تابع ہیں، حالانکہ نبی کی شریعت کو یکسر بدلتے رہے اور کوئی ایک بھی کسی نبی کے تابع نہیں تھا۔ بس یہ تھا کہ ہر آنے والے نبی کو جھٹلانے کے لیے یہ بات بنا لی انہوں نے کہ ہم اپنے نبی کے تابع ہیں اور ہم اپنے نبی کو اس کا انکار نہیں کر سکتے، سو ہم آپ کو نہیں مانتے۔ بالآخر سلسلہ چلتا چلتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا۔ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر ہر ایک رسول کو جھٹلاتے رہے، فَأَتْبَعْنَا بَعْضَهُمْ بعض، ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے ہم نے بھی ایسا کیا کہ بعض کو بعض کے پیچھے لگا دیا، یعنی ان کو ایک دوسرے کی روش پر چلنے دیا اور چلا دیا، اور وہ چلتے رہے اور خوش نصیب سمجھتے رہے اور یہ سمجھتے رہے کہ وہ حق اور سچ پر ہیں، اور غلط روش پر چلتے رہے، گمراہوں کی روش پر چلنے لگے اور کہتے کہ ہم حق سچ پر نہ ہوتے تو ابھی تک اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر عذاب نازل کر چکا ہوتا، لیکن حقیقت یہی تھی کہ ان سے پہلے والے عذاب کی نظر ہو چکے تھے۔ تو جب وہ عذاب کی نظر ہو چکے تھے تو ان کو عبرت پکڑنی چاہیے تھی، لیکن یہ نبی کو جھٹلانے کے لیے قصے کہانیاں سنا کر خود بھی مطمئن ہوتے اور باقیوں کو بھی، کم پڑھے لکھے لوگوں کو بھی اپنی طرف متوجہ کرتے اور مطمئن کرنے کی کوشش کرتے، لیکن کم پڑھا لکھا طبقہ ان کی باتوں میں آ جاتا، اور کچھ نے کتابوں تک کو اپنے ہاتھوں سے لکھا اور تبدیل کر دیا، من پسند احکامات چھوڑ دیے، اور جن پر عمل وہ نہیں کر سکتے تھے ان کو رب کر دیا، یا پھر اپنی طرف سے احکامات ان کے بدلے میں ڈال دیے، اور کم پڑھے لکھے اور ان پڑھ لوگوں کو یہ سناتے کہ یہ پہلے نبی پر اتری ہوئی آیات ہیں اور کتابیں ہیں، اور کم پڑھے لکھے لوگ ان کے نقش قدم پر چل پڑتے۔ سو پڑھا لکھا گمراہ طبقہ ان پڑھ گمراہ طبقوں کو گمراہ کرتا رہا، ان پڑھ طبقوں کو گمراہ کرتا رہا، اور پھر یہ روش چلتی رہی۔ فرمایا کہ ہم نے بعض کو بعض کے پیچھے لگا دیا، وَجَعَلْنَاهُمْ أَحَادِيثَ، اور پھر ہم نے ان کے افسانے بنا دیے۔ افسانے بنانے کا مطلب یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان کے رہتی دنیا تک قصے لوگ سنتے اور عبرت اور ہدایات اور نصیحت حاصل کرتے رہے۔ کچھ نے عبرت حاصل کی، کچھ نے اچھے لوگوں کی باتیں سن کے ہدایت حاصل کی، کچھ نے نصیحت حاصل کی، لیکن جو ظالم تھے ان کے قصہ ہمیشہ عبرت بنتے رہے، جیسے کہ قصہ فرعون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون سے فرمایا کہ میں نے تمہیں رہتی دنیا کے لیے عبرت بنا دینا ہے۔ مصر کے عجائب گھر میں ابھی بھی فرعون کی ڈیڈ باڈی بغیر کسی میڈیکوز کے عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے، اور دیکھنے والوں نے بارہا دیکھا، اب تو ڈاکیومنٹری چل رہی ہے اور ہر شخص اس کو بآسانی دیکھ رہا ہے۔ سو اسی طرح بعض لوگوں کو نشان عبرت بنایا، ہر ایک جھٹلانے والے کو عذاب کی نظر کیا، اور ہر ایک رسول کو اور رسول کے ماننے والوں کو اس عذاب سے ان کے دیکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچایا۔ فرمایا کہ بُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ، بے ایمان قوم کے لیے بہت ہی دوری ہے۔ دوری کا مطلب پھر وہی کہ بھولی بسری قوم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی اس پر توجہ نہیں دینی، نہ آخرت میں اس پر نظر رحمت کرنی ہے اور نہ اس کا دھیان رکھنا ہے۔ قرآن سمجھیں، دیکھیں سمجھیں اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاونوا علی البر والتقوی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے نیکی اور اچھائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، سو تعاون کریں۔ ادروائز میں آپ کی رائے کی منتظر۔ اللہ حافظ۔